बुज़दिल दुश्मन ने जंग मुसल्लत की तो हमारी बहादुर अफवाज ने वो जवाब दिया कि उसे जान के लाले पड़ गए। फतह मिसाइलों ने दुश्मन का दिफाई निज़ाम तबाह कर दिया। हर तरफ हमारे शाहीनों का गलबा था और दुश्मन के तैयारों का मलबा था। 4 घंटों में ही दुश्मन जंगबंदी की दरखास्त पर मजबूर हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मारगाए हक की कामयाबी का 1 साल मुकम्मल होने पर पाकिस्तान मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद पर मरकजी तकरीब से खिताब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा, फील्ड मार्शल ने शुजाअत और बहादुरी के नए बाब रकम कर दिए। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर के शाहीनों ने दुश्मन के दावों का पोल खोल दिया। पाक बहरिया की हैबत से दुश्मन समंदरों में आने की जुर्रत नहीं कर सका। वज़ीर आज़म का मार्का हक में पाकिस्तान की सियासी, सिफारती और इखलाकी हिमायत करने पर सऊदी अरब, तुर्की और चीन का शुक्रिया। जंगबंदी के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खिराज तहसीन पेश किया। हर साल 10 मई को यौम मार्का हक मनाने का ऐलान किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि 10 मई पाकिस्तान की तारीख का सुनहरी बाब है। पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत की गई। भारतीय जारहियत पर पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल सुनहरी हरूफ लिखा जाएगा। भारत ने पाकिस्तान की सिविल आबादी और इबादतगाहों पर हमले किए। पाक फ़ज़ाइया और पाक फ़ौज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। हमारी फ़ज़ाइया ने दुश्मन के 8 तैयारे मार गिराए। मार्का हक की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में होने वाली भारतीय दहशतगर्दी को खत्म होना चाहिए। पाकिस्तान कश्मीर के अवाम की सिफारती, सियासी और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम की भी गैर मशरूत हिमायत जारी रखेगा। हमारे दुश्मन ये जान लें कि पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा किसी भी मुहिम जोई की कोशिश की गई तो इस बार जंग के असरात महदूद नहीं बल्कि इंतहाई वसी, खतरनाक, दूर रस और तकलीफदेह होंगे। इंशाअल्लाह जिस तरह हम सब ने दुश्मन को रवायती जंग में मिलकर शिकस्त फाश से दुचार किया है, इसी तरह पाकिस्तानी कौम और इसके तमाम तर हुकूमती इदारे मुत्तहिद और यकसू रहकर दहशत गर्दी की जारी जंग का अनकरीब कामयाबी से खात्मा करेंगे। हम हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे और दहशत गर्दी के खिलाफ ये जंग आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का वाज़ेह पैगाम। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर GHQ में तकरीब से खिताब के दौरान फील्ड मार्शल ने कहा कि मार्का हक 2 ममालिक के दरमियान जंग नहीं, ये 2 नजरियात के दरमियान फैसला कुन मार्का था। हमारे शेर दिल शाहीनों ने दुश्मन के जदीद जंगी जहाज और तनसीबात को तबाह किया। फतह मिसाइलों और शाहीनों ने दुश्मन के 26 से ज्यादा अस्करी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। पाकिस्तान के कौमी वक़ार में इजाफे का एतराफ़ दुनिया कर रही है। सऊदी अरब के साथ स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों का अजीम संग मील है। पाकिस्तान मौसर, जिम्मेदाराना और गैर जानिबदार सिफारतकारी से तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। अमरीका और ईरान की क़यादत बिलखुसूस अमरीकी सदर के मशकूर हैं। फील्ड मार्शल का कहना था कि पाकिस्तान की कोई भी दास्तान कश्मीर के बिना अधूरी है। पाकिस्तान से रिवायती जंग को नामुमकिन तस्वुर करते हुए भारत फिर दहशतगर्दी का सहारा ले रहा है। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी के मराकज़ और आमाज गाहों का मुकम्मल खात्मा करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मार्का हक में दिफाए वतन के लिए जाने कुर्बान करने वालों को खिराज अकीदत। GHQ में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूल रखे, फातिहा खानी की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, अपने शोहदा की कुर्बानी को अमानत और अपनी ताकत को जिम्मेदारी समझते हैं। अफवाज पाकिस्तान को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए डिफेंस फोर्सेज हेडक्वार्टर्स बना दिया गया है। असर हाजिर और मुस्तकबिल की जंगें मल्टी डोमेन ऑपरेशंस पर मुश्तमिल होंगी। दूर तक मार करने वाले हथियारों, ड्रोन, साइबर टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होगा।
امریکہ سے جنگ کے خاتمے کی امریکی تجاویز پر ایران کا جواب پاکستان کے ذریعے بھیج دیا گیا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کا دعویٰ، مجوزہ منصوبے کے مطابق اس مرحلے پر مذاکرات جنگ کے خاتمے پر مرکوز ہوں گے۔ ایران کے جواب میں جنگ کے خاتمے، خلیج اور آبنائے ہرمز میں بحری آمد و رفت کی سلامتی پر بھی توجہ دی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے جنگ کے خاتمے کی امریکی تجویز پر ایران کا جواب موصول ہونے کی تصدیق کر دی۔ بتایا کہ فیلڈ مارشل نے ابھی بتایا کہ ایران کا جواب موصول ہو گیا ہے۔ برادر ہمسایہ ملک ایران میں امن قائم کرنے کے لیے پاکستان اپنی صلاحیتیں بروئے کار لا رہا ہے۔ ہم نے 1979 کے بعد ایران اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ روس ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخیرے کو منتقل کرنے اور محفوظ رکھنے کے لیے تیار ہے۔ روسی صدر پیوٹن کی پیشکش۔ ماسکو میں ایک پریس کانفرنس کے دوران روس کے صدر نے کہا ان کا ملک واشنگٹن اور تہران دونوں کے ساتھ رابطے میں رہے گا۔ انہیں امید ہے کہ یہ تنازع جلد از جلد ختم ہو جائے گا۔ روسی پیشکش پر ایران کی جانب سے فوری طور پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ روسی صدر پیوٹن نے یوکرین تنازع بھی جلد ختم ہونے کی امید ظاہر کر دی۔ قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الجاسم الثانی کا وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹیلی فون۔ خطے میں جاری امن کی کوششوں میں پیش رفت کا جائزہ، قیام امن کے لیے تعمیری روابط کی اہمیت پر زور۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستان کے امن اقدامات کے لیے قطر کی مسلسل اور ثابت قدم حمایت کا خیر مقدم۔ قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کا ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی سے رابطہ، کہا جنگ کے خاتمے کے لیے ثالثی کی کوششوں پر تمام فریقین کو مثبت رد عمل دینا چاہیے۔ سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے گفتگو میں دونوں رہنماؤں کا خطے کی سلامتی سے متعلق کوششوں پر تبادلہ خیال۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اور خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف کی میامی میں قطری وزیر اعظم سے ملاقات۔ امریکی میڈیا کے مطابق ملاقات ایران جنگ کے خاتمے کے لیے ڈیل تک پہنچنے کی کوششوں کے لیے کی گئی۔ مارکہ حق میں فتح پر آپ سب کو، پوری پاکستانی قوم کو بہت بہت مبارک ہو۔ ہم اس دہلیز پر کھڑے ہیں جہاں سے پاکستان کی سرحد شروع ہوتی ہے۔ جس نے بھی اس ریڈ لائن کو کراس کرنے کا خواب دیکھا، پاکستان نے اس کا غرور خاک میں ملا دیا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر واہگہ بارڈر پر شاندار تقریب، رینجرز کے چاک چوبند دستے کی بارڈر پر پریڈ، خواتین اہلکاروں نے بھی حصہ لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ ملک کا امن و سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے جس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ مارکہ حق میں قوم اور بہادر افواج نے دشمن کو ایسی عبرتناک شکست دی کہ وہ ہاتھ ملتا رہ گیا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نے سفارتی محاذ پر بھی جنگ کو جیتا ہے۔ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ جس نے خطرناک ترین ورلڈ وار 3 کو رکوایا وہ کوئی اور نہیں بلکہ پاکستان تھا۔ دنیا بھر کے ممالک پاکستان کی تعریف کر رہے ہیں۔ مارکہ حق کی شاندار کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر کراچی نیول ڈاک یارڈ میں تقریب۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ شہداء اور غازیوں کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا کہ دنیا نے دیکھ لیا کوئی بھی طاقت پاکستانی افواج کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ بنیان مرصوص مارکہ حق نے واضح پیغام دیا کہ پاکستان ایک پرامن قوم ہے لیکن ملک کے خلاف جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھارت نے میدان جنگ میں شکست کے بعد پروپیگنڈا کا سہارا لیا اور وہاں بھی منہ کی کھائی۔ عوام اور ملک کی تمام سیاسی طاقتیں عسکری افواج کے ساتھ شانہ بشانہ ہیں۔ کمانڈر کراچی وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی کا بھی خطاب، چیف آف آرمی اسٹاف اور کمانڈر ڈیفنس فورسز کا خصوصی پیغام پڑھ کر سنائیں۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر لاہور میں یادگار شہداء پر پروقار تقریب، صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری، سول اور عسکری حکام اور شہریوں کی شرکت۔ کور کمانڈر لاہور نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتح خوانی کی۔ پشاور میں یادگار شہداء پر پروقار تقریب، گورنر خیبر پختونخوا اور کور کمانڈر پشاور نے یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھول رکھے۔ کوئٹہ میں گورنر بلوچستان
वज़ीर आला सरफराज भुट्टी और कोर कमांडर की यादगार शहदा पर हाजिरी, यादगार पर फूल रखे और फातिहा खानी की। गिलगित में यादगार शहदा पर तकरीब में निगरां वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान जस्टिस रिटायर्ड यार मोहम्मद तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तकरीब में शहदा के दर्जात की बुलंदी, मुल्क की सलामती खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मुजफ्फराबाद में मार्का हक के हवाले से यादगार शहदा पर तकरीब, क़ायम मक़ाम सदर आज़ाद कश्मीर ने यादगार शहदा पर फूल रखे और फातिहा खानी। मार्का हक में शानदार कामयाबी का 1 साल मुकम्मल होने पर छोटे बड़े शहरों में रैलियों और तकारीब का इनेकाद। लाहौर में बच्चे जश्न मनाने मॉल रोड पहुंच गए, मुसल्लह अफवाज के साथ इजहार यकजहती किया। पेशावर में रैली में नौजवानों की शिरकत। मलका कोसार मरी में GPO चौक से मरहबा चौक तक रैली निकाली गई। मुजफ्फरगढ़ में रैली में 120 फुट लंबे और 40 फुट चौड़े परचम की नुमाइश की गई। फैसलाबाद में मुस्लिम विमेन लीग के ज़रिए तमाम खवातीन मार्च। बहावलपुर, हाफजाबाद, राजनपुर, गुजरांवाला समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी रैलियों का इनेकाद। नसीराबाद, चमन, डेरा बुगटी में पाक फौज को भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया। हैदराबाद, बदीन, खैरपुर और थरपारकर में भी रैलियां निकाली गईं। मीरपुर खान सेंट्रल जेल में कैदियों ने पाकिस्तानी परचम लहराकर पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया। मानसहरा, करत, डेरा इस्माइल खान, खैबर में भी रैलियां। मुजफ्फराबाद में कश्मीरियों ने हाथों में हाथ डालकर यकजहती का मुजाहरा किया। कोयटा के पोलो ग्राउंड में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के दिफाई निज़ाम ने 2 ईरानी ड्रोन्स को नाकाम बना दिया। अमाराती वज़ारत दिफा ने दावा किया है कि ड्रोन्स ईरान की जानिब से भेजे गए थे। दिफाई निज़ाम ने फौरी कार्रवाई करते हुए उन्हें हदफ तक पहुंचने से पहले ही तबाह या नाकारा बना दिया। कुवैत में फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले ड्रोन्स को नाकाम बना दिया गया। कुवैत फौज के तर्जुमान का कहना है कि फजर के वक्त कुवैती फ़ज़ाई हुदूद में मुतअद्दिद दुश्मन ड्रोन्स की निशानदेही की गई। कुवैती अफवाज ने फौरी कार्रवाई करके ड्रोन्स को नाकाम बनाया। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा है कि बातचीत या मुज़ाकरात करने का मतलब हथियार डालना या पीछे हटना नहीं। मुज़ाकरात का मकसद ईरानी कौम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, कौमी मफादात का दिफा करना है। हम दुश्मन के सामने कभी सर नहीं झुकाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ज़रूरत पड़ी तो मज़ीद 2 हफ्ते ईरान पर हमले कर सकते हैं। 70% अहदाफ निशाना बना चुके हैं, चंद अहदाफ बाकी हैं। इससे पहले ट्रंप ने ईरान जंग में अपनी पॉलिसी और फैसलों की तारीफों के पुल बांध दिए, कई तस्वीर जारी कर दी। अपना मवाजना साबिक सदूर बराक ओबामा और जो बाइडन से करते हुए दावा किया कि ओबामा और बाइडन के अदवार में एक भी ईरानी कश्ती तबाह नहीं की गई, जबकि उनके दौर में 159 ईरानी कश्तियों को तबाह किया गया। ट्रंप ने अमरीकी लेजर दिफाई निज़ाम के जरिए ईरानी ड्रोन्स तबाह करने की अपनी हुकूमत की सलाहियतों को भी सराहा। ईरान के मुत्तहिदा फौजी कमांडर के सरबरा अली अब्दुल हई की ईरान के रहबर आला मुश्तबा खमनाई से मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक आयतुल्लाह मुश्तबा खमनाई ने ईरानी फौजी सरबरा को रहनुमाई के नए इक़दाम से आगाह किया। खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के कमांडर्स ने कहा, दुश्मन की तरफ से किसी भी गलती पर ईरान का रद्द-ए-अमल तेज, सख्त और फैसलाकुन होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से राबता। बन्नू में पुलिस चौकी पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मज़म्मत, कीमती जानों के नुकसान पर अफसोस और रंज का इजहार। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए विफाक का सूबाई हुकूमतों के साथ काम करने का आज़म दोहराया। सदर आसिफ अली जरदारी की भी वाक़े की शदीद मज़म्मत, कहा दहशतगर्द अनासर के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाए जाएंगे। दहशतगर्दों और उनके सरपरस्तों को शिकस्त देंगे, सहूलतकारों और सरपरस्तों को भी निशाना बनाएंगे। बन्नू में पुलिस चौकी फतह खैल पर गुज़श्ता रात होने वाले दहशतगर्दों के हमले में शहीद एहलकारों की तादाद 15 हो गई। 3 एहलकार जख्मी। शहीद पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन में अदा कर दी गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बांग्लादेश की वज़ीर ममलिकत खारिजा उमूर शमा अब्दुस सलाम की मुलाकात।
دو طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال اور پاکستان کے مصالحتی کردار پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ بنگلہ دیش کی وزیر مملکت نے ایران امریکہ تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے مصالحتی کردار کو سراہا۔ ملاقات میں تجارت، بزنس اور ثقافت کے شعبوں میں اشتراک بڑھانے پر اتفاق۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس میں سست روی کا خدشہ، حکام کے مطابق کل سے 18 مئی تک سب میرین کیبل کی مرمت کا کام کیا جائے گا، جس سے شام میں انٹرنیٹ سروس متاثر ہونے کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے راولپنڈی میں مارکہ حق اسکوائر کا افتتاح کر دیا۔ مریم نواز شریف نے سگنل فری کوریڈور کا دورہ کیا اور پروجیکٹ کا معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ رواد سے موٹر وے تک 25 کلومیٹر طویل سگنل فری کوریڈور بنایا جائے گا۔ سگنل فری کوریڈور میں مجموعی طور پر 9 انڈر پاس اور 3 فلائی اوور بنیں گے۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ سگنل فری کوریڈور راولپنڈی کا اربن کلچر تبدیل کرے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں ریڈ لائن اور ملحقہ سڑکوں کا تعمیراتی کام تیز کرنے اور نیپا چورنگی پر رکاوٹیں ہٹا کر ٹریفک کے لیے روڈ وسیع کرنے کی ہدایت۔ کہا BRT ریڈ لائن کراچی کی ٹرانسپورٹ کا مستقبل ہے، مقصد عوام کو جلد ایک عالمی معیار کا سفری نظام فراہم کرنا ہے۔ سڑکوں کی تعمیر میں تاخیر سے عوام کی اذیت کا احساس ہے۔ ہر ہفتے منصوبے کا معائنہ کریں گے تاکہ کوئی بھی رکاوٹ نہ ہو۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ مارکہ حق کے بعد دنیا نے پاکستان کی عسکری قوت کو جان لیا۔ لاہور میں میر خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بھارت سے جنگ کا فیصلہ درست تھا۔ اس دن ملک کی آزادی، قومی غیرت اور اہمیت کا تحفظ کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی شاندار سفارتکاری بڑی کامیاب بھی ہے۔ آج ہر پاکستانی دنیا میں فخر سے سر اٹھا کر چل سکتا ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن نئی دلی میں مارکہ حق کی فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر تقریب، پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج، شہداء کو خراج عقیدت، غازیوں کو خراج تحسین۔ پاکستانی ناظم الامور سعد بڑائش نے کہا، گزشتہ سال پاکستان نے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا، علاقائی اجارہ داری کا خواب چکنا چور کر دیا۔ واشنگٹن، نیو یارک، بیجنگ، بحرین اور برازیل میں بھی پاکستانی سفارتخانوں میں تقریبات، افواج پاکستان کو خراج تحسین۔ آپریشن بنیان المرصوص کا 1 سال مکمل ہونے پر پاکستان مونومنٹ اسلام آباد میں خصوصی تقریب، مسلح افواج کے چاک چوبند دستوں کا مارچ پاسٹ، سلامی پیش کی، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا تو حاضرین کی آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ معروف گلوکاروں نے ملی رقموں سے شرکاء کا لہو گرمایا۔ تقریب کے اختتام پر آتش بازی بھی کی گئی۔ اپنی زندگی اولاد کے لیے وقف کر دینے والی ماؤں کو سلام۔ دنیا بھر میں آج ماں سے محبت کے اظہار کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن ہر سال مئی کے دوسرے اتوار کو منایا جاتا ہے۔ پشاور میں 75 برس کی مسرت بی بی 40 سال سے ایڈی سینٹر میں کام کر کے اپنے یتیم بچوں کو پال رہی ہیں۔ مسرت بی بی نے شوہر کے انتقال کے بعد بچوں کو پالا، پھر دیگر بے سہارا بچوں اور بچیوں کی ماں بن گئی۔ کراچی میں کلفٹن بیچ ویو پارک سے سی ویو تک عورت مارچ ریلی نکالی گئی۔ مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی خواتین اور خواجہ سرا کمیونٹی نے شرکت کی۔ عورت مارچ میں سی ویو سے چورنگی تک ریلی کی قیادت شیما کرمانی اور منیزہ احمد نے کی۔ شیما کرمانی نے خواتین کو محنت کش تسلیم کرنے اور حقوق دینے کا مطالبہ کیا۔ عورت مارچ پرامن جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ ریلی میں شریک افراد نے خواتین کے حقوق سے متعلق پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ اور جیو فلمز اور فلم والا پکچرز کی خوف، تھرل اور سنسنی سے بھرپور فلم زومب عید کا آفیشیل ٹریلر کل ریلیز ہونے جا رہا ہے، جو شائقین کو ایک نئی اور تھرل سے بھرپور دنیا میں لے جائے گا۔ فہد مصطفیٰ اور محفوظ حیات منفرد کرداروں میں نظر آئیں گے۔ فلم والا کی فضا علی اور نبیل قریشی کی مہارت سے تخلیق ہونے والی فلم عوام کی دھڑکنیں تیز کرنے کے لیے عید الاضحیٰ پر ریلیز کی جائے گی۔